नामुद सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौजू हमने तरतीब दिया है ये एक बड़ा दिलचस्प मौजू है। मैं समझता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दुनिया में बनाई हुई चीज़, जैसे जैसे हम वीडियोज़ बनाते जाएंगे तो आपको बेहतर अंदाज़ा हो जाएगा कि दुनिया में कोई भी चीज़ बग़ैर मकसद के या बग़ैर वजह के तरतीब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नहीं दी। आज हम जिस मौजू पे बात करने लगे हैं ये एक बड़ी नॉर्मल सी चीज़ है, और आपने अक्सर पाकिस्तान के अंदर तो देखा होगा कि जहाँ पे सावन भादरों का जब बारिशों का मौसम होता है तो गीली मिट्टी जब होती है या उसके जब बारिशों की वजह से पानी ज़्यादा इकट्ठा होता है तो कीचुए निकलना शुरू हो जाते हैं, जिसको हम अर्थ वर्म्स कहते हैं। इसको अगर देखें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बेहतरीन तख्लीक है, और अगर हम इसका जायज़ा लें तो क्या कभी किसी ने सोचा है कि इसका भी कोई फ़ायदा होगा या इसका भी कोई मसरफ़ होगा। लेकिन हकीकत ये है कि दुनिया में हर चीज़ का मसरफ़ है, हर चीज़ का फ़ायदा है, लेकिन हम नहीं समझ पाते। ये एक अलग बहस है, ये एक अलग बात है। लेकिन जब हम समझ जाते हैं तो हम बहुत सारी चीज़ों को बहुत तेज़ी के साथ हल करने में कामयाब हो जाते हैं। ऐसे ऐसे सवालात कि जो रूटीन में कभी इंसान सोच भी नहीं सकता, उनके जवाबात भी हमें मिल जाते हैं। अब हम बात कर रहे हैं अर्थवर्म्स की, यानी कीचुए की। कीचुआ पाकिस्तान के अंदर बहुत वाफ़ी मिक़दार में आपने देखा होगा कि ये जहाँ पे फसलें काश्त होती हैं वहाँ पे भी निकलता है, और फिर जहाँ इसके छोटे छोटे सुराख नुमा बिल होते हैं, जहाँ इन्होंने अपने घर बनाए होते हैं, अक्सर लोगों ने देखा होगा कि बाहर कुछ कुछ छोटी छोटी डलियाँ पड़ी होती हैं मट्टी की, जहाँ इनके घर होते हैं उनके बाहर। तो वो जो छोटी छोटी गोलियाँ होती हैं मट्टी की, वो उनकी बीट होती है कीचुओं की, और ये बहुत बेहतरीन चीज़ है अल्लाह पाक की बनाई हुई। और इसमें क्या ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से ये एक मुनफरद मुकाम हासिल करते हैं, और इसके अंदर क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़ायदे रखे हैं, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। और मैं समझता हूँ कि इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़जाने रखे हुए हैं, लेकिन हम समझते हैं कि शायद ये अल्लाह पाक ने ऐसे ही पैदा किया है। मछली इसको बहुत शौक़ से खाती है, और अक्सर ऐसा होता है कि देहातों के अंदर इनके जो कीड़े होते हैं, इनके जो अंडे होते हैं कीचुओं के जो अंडे होते हैं, ये अपने अंडे पानी के अंदर दे देते हैं। तो जब देहाती लोग पानी पीते हैं तो वो पानी के ज़रिए वो छोटे छोटे अंडे वो पेट में चले जाते हैं, और बाद में वो पेट में जाने के बाद फिर वो अपना एक रूप धारते हैं, कीड़ों का रूप धारते हैं, और फिर वो डिस्टर्ब करने का बाइस भी बन जाते हैं। लेकिन इसके अंदर देखें तो इसमें हड्डी मौजूद नहीं है, ये नरमो नाजुक लोथड़ा है गोश्त का। अक्सर लोगों ने देखा भी होगा, और अक्सर लोग मछली पकड़ने के लिए इसका कांटे के अंदर इस्तेमाल भी करते हैं मछली पकड़ने के हवाले से। अब हम आते हैं इसके मिजाज की तरफ कि कीचुए का मिजाज जो अल्लाह पाक ने तरतीब दिया है वो क्या है, और इसमें क्या रखा है अल्लाह पाक ने। इसमें सबसे अहम बात तो ये समझ लें कि इसके अंदर तांबा वाफिर मकदार में मौजूद होता है। यूँ समझ लें कि इसमें होता ही तांबा है। अगर हम इसके मिजाज की बात करते हैं तो इसका मिजाज खुशक गर्म है, यानी इसमें 75% खुश्की मौजूद है और इसमें 25% हरारत मौजूद है। अब अगर हम इसकी बात करते हैं कि इसको हम कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसको इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले इसका साफ़ किया जाना ज़रूरी है, और इसके अंदर से कचरा निकालना ज़रूरी है, ताकि ये इस पोजीशन में आ सकें कि इनको इस्तेमाल किया जा सके। सबसे पहले तो आप ये करेंगे, इसको लस्सी के अंदर 3 से 4 दफ़ा मुसफ़ा करेंगे। जब आप एक दफ़ा लस्सी में डालेंगे, फिर दूसरी दफ़ा डालेंगे, तीसरी दफ़ा डालेंगे, तो जब डालते जाएंगे हर दफ़ा लस्सी के अंदर नीचे मट्टी बैठती चली जाएगी। जब चौथी से 5वीं दफ़ा आप इसको लस्सी के अंदर डिप करेंगे तो उसके बाद इनके अंदर से कुछ भी नहीं होगा और कुछ भी नहीं निकलेगा, और ये ख़त्म हो जाएंगे, मर जाएंगे। इसके बाद आप एक और काम कर सकते हैं कि इनको अगर आप एक लाइन के अंदर किसी हल्की आग के ऊपर बिछा के रख दें और नीचे इसके आग सुलगाएं, तो कुछ टाइम के बाद आप देखेंगे कि छोटी छोटी बारीक बारीक तारें इसके अंदर आपको मिलेंगी, बिल्कुल बारीक बालों की तरह बारीक छोटी छोटी तारें मिलेंगी आपको इसके अंदर। अब वो ये तारे जो सी हैं वो तांबा है, और असल हकीकत भी, असल जान भी कीचुए की यही तांबा है। अगर हम तांबे को बीच में से अलग कर देते हैं, कीचुए में बचता कुछ नहीं है। अब इसको हम इस्तेमाल कहाँ कर सकते हैं, और कौन ऐसे लोग हैं जिसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें एक और हैरत अंगेज़ भी चीज़ अल्लाह पाक ने रखी है, वो ये रखी है कि अगर किसी इंसान का अज़्व तनासिल
اگر چھوٹا ہو جاتا ہے یا اس کی جسم کی بیڈ فیٹ یا گڈ فیٹ کے بڑھنے کی وجہ سے عضو تناسل سکڑ جاتا ہے، چھوٹا ہو جاتا ہے، تو یہ اس کو بھی بحال کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ کس حوالے سے؟ جب اس کا لیپ کیا جائے، اس کا طلا بنایا جائے اور طلا بنانے کے بعد اس کو لیپ کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ 1 مہینے کے اندر اچھی خاصی اس کے اندر پروگریس محسوس کی جا سکتی ہے، لیکن یہ ضرورت کے مطابق ہے، جو کنڈیشن ہے اس کے مطابق اس کا ٹریٹمنٹ کیا جائے۔ اب اس کے جو افعال و اثرات ہیں، خواص ہیں، اس کے خواص ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ مقوی با بھی ہے، اس کے بعد وہ دافع بلغم بھی ہے اور مسکن درد بھی ہے۔ لیکن جب ہم دیکھتے ہیں اور شوگر ٹائپ 1 کے لیے بھی اس کے نتائج بے انتہا شاندار ہوتے ہیں۔ اگر ہم کیچوے کو اور ہرمل کو اگر ہم ساتھ اٹیچ کر لیتے ہیں، دونوں کو اٹیچ کرنے کے بعد تو پھر ہم اس کو ہاف بوائل انڈے کی زردی کے اندر اگر ہم استعمال کراتے ہیں تو پھر یہ شوگر ٹائپ 1 کو کور کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، کیونکہ اس کا مزاج خشک گرم ہے، اس نے رطوبات کو خشک کرنا ہوتا ہے۔ اب یہ ہمارے جگر کے لیے کس صورت میں مقوی صورت اختیار کرتا ہے؟ جب ہم اس کو جائزہ لیتے ہیں اس کے مزاج کا، تو یہ کس صورت میں جگر کے لیے مقوی صورت اختیار کرتا ہے؟ اس وقت کہ جب آپ کا دماغ ایکسٹرا برڈن اٹھائے ہوئے ہو، یعنی آپ کے جسم کے اندر رطوبات زیادہ ہوں اور آپ کے جسم میں تیزابیت کم ہو، تو اس صورت میں آپ کا جگر فعال نہیں رہتا۔ اور اس میں جو حیرت انگیز چیز ہے کہ یہ دافع بلغم ہے۔ مطلب کون سے دافع بلغم؟ جو انسان کی جسم کے اندر رطوبات کی زیادتی کی وجہ سے بلغم پیدا ہوتا ہے اور ٹھنڈک کی وجہ سے بلغم پیدا ہوتا ہے، تو یہ اس بلغم کو غلیظ کرنے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے اور آہستہ آہستہ دماغ کے پریشر کو منتقل کر دے گا دل کے اوپر، اور پھر اس سے نتیجہ یہ نکلے گا کہ رطوبات خشک ہونا شروع ہو جائیں گی اور انسان کا جگر آہستہ آہستہ حرارت کی طرف مائل ہونا شروع ہو جائے گا۔ کیونکہ اس کی مثال آپ یوں لے سکتے ہیں کہ جب تک آپ کسی لکڑی کو مکمل طور پہ خشک نہیں کرتے، اس کے پانی کو مکمل طور پہ خشک نہیں کر دیتے، آپ کبھی بھی آگ نہیں لگا سکتے۔ لہٰذا جب بھی ایسی کیفیتیں ہوں کہ جس میں آپ کو میں نے جو چیزیں میں نے آپ کو ایکسپلین کی ہیں، تو ایسی حالت میں اس کا استعمال ہمارے لیے فائدے کا باعث ہوگا۔ لیکن یاد رکھیں کہ ایسی حالت میں پیشاب ہمیشہ سفید ہوگا، تو تبھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ہاں، اگر آپ کو قبض کے مسائل ہیں، گیس کے مسائل ہیں، یا آپ کا منہ کڑوا رہتا ہے، یا آپ کا منہ خشک رہتا ہے، یا آپ کی زبان سرخ ہے، تو پھر ایسی حالتوں میں کیچوے کا استعمال، ارتھ وارم کا استعمال بالکل نہیں ہو سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے مسکولر سسٹم کے اوپر دباؤ کو بڑھانا ہے اور رطوبات کو خشک کرنا ہے، اور اگر ایسی حالت آپ اس وقت کرتے ہیں، ایسی پوزیشن، ایسی صورت آپ تب اختیار کرتے ہیں کہ جب آپ کے پہلے سے ہی مسکولر سسٹم کے اوپر دباؤ موجود ہو اور آپ کا خون گاڑھا ہو، تو ایسی حالت میں اگر اس کا استعمال کریں گے، چاہے وہ آپ مقوی با کے حوالے سے کر لیں، چاہے وہ آپ عضو تناسل کو لینتھی کرنے کے حوالے سے کر لیں، چاہے وہ آپ درد کو تسکین دینے کے حوالے سے کر لیں، کسی صورت میں بھی یہ ایسی حالت میں ایسی چیزوں پہ کام نہیں کرے گا۔ ہاں، اگر آپ کی اگر سیکس کا تعلق، آپ کے عضو تناسل کی نرمی کا تعلق آپ کی رطوبات کی زیادتی کے ساتھ ہے اور آپ کا مادہ نویہ بھی پتلا ہے، تو ایسی حالتوں میں بھی اس کا استعمال کروایا جا سکتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ دل کے لیے بہترین چیز ہوگی۔ ہاں، ایک چیز جگہ اور جہاں پہ انسان کو خوف محسوس ہوتا ہو، جیسے اگر اس کو پانی نظر آتا ہے خواب کے اندر، یا پانی کو دیکھنے سے خوف محسوس ہوتا ہو، یا اس کو ڈرونی چیزیں نظر آتی ہوں، یا اس کو یہ محسوس ہوتا ہو کہ وہ مر جائے گا، جلدی مر جائے گا، اگر اس قسم کی کیفیات ہیں تو اس قسم کی کیفیات میں بھی کیچوے کا استعمال بہترین نتائج رکھتا ہے۔ لیکن بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کوئی ایسی چیز ہے کہ جو ہمارے فائدے کی نہیں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ اس سے ہم بہت زیادہ فائدے اٹھا سکتے ہیں۔ اگر کوئی بھائی ہمارا اس کا استعمال کرتا ہے اور اس کے جسم میں رطوبات زیادہ ہیں، تو اگر وہ رطوبات ختم ہو جاتی ہیں تو اس کا استعمال ترک کر دیا جائے گا، اس کا استعمال بند کر دیا جائے گا، کیونکہ اس صورت میں اس کا استعمال ہمارے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔